आदाब दोस्तों, मैं हूं आपका साथी परवेज़ अहमद। आप देख रहे हैं साझी विरासत की ख़ास पेशकश दास्तान अदब। आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। मैं आपको आज दास्तान सुनाऊंगा 1970s की। बाराबंकी में एक नगर पालिका परिषद के पीछे एक मैदान हुआ करता था, जहां आज कल कमला नेहरू पार्क है। यहाँ पर उस वक्त एक जेसीज क्लब, एक बड़ा क्लब था जेसीज क्लब, उसने एक मुशायरा आयोजित किया था। हिंदुस्तान के बहुत बड़े बड़े शायर इसमें तशरीफ़ लाए थे और मेहमान शायर के तौर पर सुरूर बाराबंकी पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए थे। सुरूर बाराबंकी बहुत बड़ा नाम उनका था और पाकिस्तान में उन्होंने बहुत से फिल्में भी डायरेक्ट की, फिल्मों में एज ए एक्टर भी काम किया और मुशायरों के स्टेज के तो वो कमाल के शायर थे। उस मुशायरे की निज़ामत कर रहे थे प्रोफेसर मलिक ज़ादा मंजूर साहब, और उसकी सदारत फरमा रहे थे बाराबंकी के तत्कालीन पुलिस अधीक्षक सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डॉक्टर जी.के. शुक्ला, डॉक्टर घनश्याम कृष्ण शुक्ला। बहुत ही अदबी शख्सियत थे, बहुत ही अच्छे, खुद भी बहुत अच्छे कवि भी थे और बहुत अच्छे उन्होंने कविताएं और गज़लें लिखी हुई। साहब जब उनके नाम का ऐलान हुआ कि मुशायरे की सदारत एसपी साहब करेंगे, तो प्रोफेसर मलिक ज़ादा मंजूर साहब जब इस्तक़बालिया खुतबे के लिए खड़े हुए तो उन्होंने एक जुमला कसा। उन्होंने कहा कि जब कोई पुलिस अधीक्षक किसी मुशायरे की सदारत करता है तो यूँ लगता है कि जैसे शैतान जो है वो कुरान की तिलावत कर रहा हो। और उस जुमले पे सब लोग बहुत हंसे। फिर जब नंबर आया, सदर मुशायरा का जब नंबर आया, डॉक्टर जी.के. शुक्ला जी का नंबर आया, तो उन्होंने पहले बड़े उर्दू अदब के ऊपर बड़ी अच्छी अच्छी बातें कहीं, कुछ अच्छे शेर सुनाए। उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरे बहुत प्यारे दोस्त मलिक ज़ादा साहब निज़ामत कर रहे थे, उन्होंने एक जुमला मेरे ऊपर कहा था कि जब कोई पुलिस वाला किसी मुशायरे की सदारत करता है तो यूँ लगता है कि कोई शैतान कुरान की तिलावत कर रहा है। मैं अपने प्यारे दोस्त को बताना चाहता हूँ, अगर शैतान कुरान की तिलावत कर लेगा फिर वो शैतान नहीं रह जाएगा। उनका ये जुमला कहना था कि तालियों की गड़गड़ाहट से पूरा मैदान गूंज उठा। तो ये जो नोक झोंक चलती रहती है शायर और सामईन के बीच में, कभी कभी जो है शायर और नाज़िम के बीच में, इनका बड़ा अपना अलग मज़ा आता है। एक और किस्सा आपको सुनाता हूँ, ये भी किस्सा 70s का ही है। देवा शरीफ का मुशायरा चल रहा था, बहुत ही ज़बरदस्त मुशायरा चल रहा था वो, और एक से एक शायर कामयाब होते चले जा रहे थे। नूर इंदौरी साहब आए। नूर इंदौरी के उस जो उनका मखसूस उनका तरन्नुम था, उससे आप सब वाकिफ़ होंगे। बहुत अच्छी गज़ल नूर साहब पढ़ रहे थे। उसी वक्त जो बाराबंकी के उस वक्त के पुलिस अधीक्षक थे, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, वो अपनी बेगम के साथ उस मुशायरे में पहुँचे। ज़ाहिर बात है कि जब पुलिस का सबसे बड़ा हाकिम, पुलिस का सबसे बड़ा अफसर जब पहुँचता है तो उसके जो मातहत होते हैं दरोगा, वो सब दौड़ पड़े और उनके जल्दी जल्दी सर के लिए वो कुर्सियाँ लगा आगे जो है सोफ़ों पे उनको बैठाला गया। तो थोड़ा सा मुशायरा डिस्टर्ब हुआ। अब आप जानते हैं कि शायर जब डिस्टर्ब होता है तो उसको बड़ा मतलब अजीब वो लगता है, फिर उसके अंदर का जो शायर है वो जाग जाता है। खैर वो ये चीज़ भाग गए। सकलैन हैदर जो निज़ामत कर रहे थे, नाज़िम सकलैन हैदर, वो ये बात जान गए कि थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गए हैं नूर इंदौरी साहब। तो उन्होंने फ़ौरन उसको बात बराबर करते हुए कहा कि नूर साहब, एसपी साहब जो है बहुत बाज़ाव, बहुत शौक़ आदमी है और इनकी जो वाइफ हैं उनको भी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है मुशायरों से, वो ख़ासकर आपके मुशायरा सुनने के लिए तशरीफ़ लाएँ। और उनकी वाइफ जो आपकी गज़ल चाहती हैं कि आप एक अच्छी गज़ल उनको सुनाएं। साहब नूर इंदौरी साहब मूड में आ चुके थे और उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं जो गज़ल पढ़ रहा था, उन्होंने उसको वहीं से ड्रॉप कर दिया और कहा कि आप मसलहतन मैं एक दूसरी गज़ल पढ़ूँगा और वो गज़ल जो है, मेरी गज़ल जो है वो मैं नज़र करता हूँ सुपरिटेंडेंट साहब को और उनकी वाइफ को। और उसके बाद से उन्होंने वो गज़ल पढ़नी शुरू की। वो एक एक शेर उनका जो हो रहा था
اس پہ پبلک پورا انجوائے کر رہی تھی، سامنے ایک دم پاگل ہو گئے تھے، زبردست داد مل رہی تھی۔ لیکن جو محترمہ تھی کپتان صاحب کی وائف، ان کا شرم کے مارے ان کے چہرے کا رنگ جو ہے وہ بدلتا جا رہا تھا۔ میں وہ شعر، اس غزل کے 2-3 شعر آپ کو سناؤں گا، اور آپ کو جو ہے احساس ہوتا جائے گا کہ اس وقت کیا ماحول ہوا ہوگا۔ تو نور صاحب کی اس بہترین غزل کے چند اشعار پیش ہیں۔ ملا تو نظر میں غزل کہہ رہا ہوں، ملا تو نظر میں غزل کہہ رہا ہوں، ارے بے خبر میں غزل کہہ رہا ہوں۔ میری انگلیاں نبض حالات پر ہیں، میری انگلیاں نبض حالات پر ہیں، بہت سوچ کر میں غزل کہہ رہا ہوں۔ ابھی میری جانب سے نظریں نہ پھیرو، ابھی میری جانب سے نظریں نہ پھیرو، تمہیں دیکھ کر میں غزل کہہ رہا ہوں۔ اور خاص کر یہ شعر کہ میرے سامنے ایک مجسم غزل ہے، میرے سامنے ایک مجسم غزل ہے، غزل دیکھ کر میں غزل کہہ رہا ہوں۔ صاحب بالکل ان کا یہ پڑھنا تھا، یہ غزل کے ایک ایک شعر اثر کر رہے تھے۔ جیسے ہی غزل مکمل ہوئی، وہ محترمہ وہاں سے اٹھی اور چلی گئیں۔ یہ شاعر کبھی کسی کو نشانہ نہیں بناتا ہے، ایک حالات ایسے بن جاتے ہیں، لیکن سامعین کو مزہ آ گیا، وہ بات کبھی بھلائی نہیں جا سکتی، بہت ہی مزہ لیا لوگوں نے، اور وہ مشاعرہ ایک تاریخی بن گیا۔ ایک اور داستان میں آپ کو سناتا ہوں۔ ایک 90s میں ایک مشاعرہ ہوا تھا، جشن خمار۔ خمار صاحب خمار صاحب کے رہتے ہوئے ان کا جشن منایا گیا تھا، اور مجھے نہیں لگتا کہ ہندوستان میں کسی شاعر، کسی بڑے شاعر کی حیات میں، ان کی زندگی میں اتنا بڑا جشن منایا گیا ہو، اتنا بڑے لیول پہ کوئی مشاعرہ کیا گیا ہو، جس میں مجھے آج بھی یاد ہے کہ بہت بڑے بڑے سے سنگر آئے تھے، شاعر تو آئے تھے ہی، اس میں بہت بڑے بڑے سنگر بھی آئے تھے فورن سے۔ وہ سنگر کینیا سے ایک سنگر آئے تھے، انہوں نے خمار صاحب کا ایک بہت پیارا سا گیت ہے، گانا ایک انہوں نے لکھا تھا، تصویر بناتا ہوں تصویر نہیں بنتی، وہ گایا تھا جس پہ لوگ جھوم اٹھے۔ اسی جشن خمار میں گورنر صاحب اس کی صدارت کر رہے تھے، بہت بڑے بڑے لوگ تھے۔ تو اس وقت جب یہ پروگرام چل رہا تھا، مشاعرہ جب اس کے بعد تیسرا سیگمنٹ مشاعرے کا تھا، مشاعرہ شروع ہوا، تو ایک شاعر اس زمانے میں ابھر کر آیا تھا، ان کا نام تھا طاہر فراز۔ طاہر فراز کی مقبولیت ہو رہی تھی، لیکن طاہر فراز نے اس مشاعرے میں ایک غزل سنائی کہ یہ کس کی آہٹوں کا ہمیں انتظار ہے، یہ کس کی آہٹوں کا ہمیں انتظار ہے، دھڑکن بھی دل کی اب تو سماعت پہ وار ہے، روشن ہوئے ہیں جب سے تیری یاد کے چراغ، تاروں کا چمکنا بھی ہمیں ناگوار ہے۔ لیکن اس غزل کا جو اصلی شعر اب آنے والا تھا کہ ناز غزل سنائیں گے ہم تم کو بعد میں، ناز غزل سنائیں گے ہم تم کو بعد میں، پہلے پیو شراب کی یہ جشن خمار ہے۔ تب بوم مشاعرہ ہو گیا، آفت ہو گئی ان کے اس شعر سے۔ خمار صاحب بھی کھڑے ہوئے، انہوں نے ان کو گلے لگا لیا۔ صاحب آپ تصور کریے کہ کسی کے اوپر یہ شعر کہا جا رہا ہے کہ پہلے پیو شراب کی یہ جشن خمار ہے، اور وہ شخص اٹھ کے گلے لگا لے رہا ہے۔ کئی بار انہوں نے یہ شعر ریپیٹ کرایا، اور پبلک کو جو مزہ آیا ہے، سامعین کو، اور مشاعرہ کہاں سے کہاں اپنی بلندیوں پہ پہنچا۔ اگر آپ کو یہ قصے پسند آ رہے ہیں تو پلیز میرے چینل ساجی وراثت کو لائک کریے، سبسکرائب کریے، شیئر کریے، جس سے ہم روز نئی داستان آپ تک پہنچاتے رہیں۔ بہت شکریہ۔